मैं हसनैन अली हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कल जो है वो शहबाज गिल साहब को मुआविन ख़ुसूसी जो रहे इमरान खान साहब के दौरान इक़्तिदार और इस वक्त जो थे चीफ ऑफ द स्टाफ इमरान खान के थे और अपनी ज़िम्मेदारियाँ अंजाम दे रहे थे। इसी दौरान नाज़रीन डॉक्टर शहबाज गिल साहब को जो है वो बनी गाला चौक पर गिरफ्तार कर लिया गया है। अब आवाम के जहनों में इस वक्त परेशानी है और जहन में शायद ये सवालात पैदा हो रहे हों कि ऐसी क्या वजह है कि शहबाज गिल साहब को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है, और शायद आप सबके जहन में ये भी आ रहा हो कि ये शायद कोई इंतकामी कार्रवाई है। वो खा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं वो पोस्ट कर रहे हैं कि शायद ये एक 100% ऑब्वियस अपनी तरफ से कह रहे हैं कि एक इंतकामी कार्रवाई है, सियासी कार्रवाई है जो कि शहबाज गिल साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ की जा रही है। तो मैं ये बिल्कुल क्लियर कर दूं आप सबको, ये हरगिज़ ऐसा नहीं है। इसकी क्या वजह है कि इनको गिरफ्तार किया गया और किस तरह गिरफ्तार किया गया, ये तमाम की तमाम बातें नाज़रीन मैं आप सबको बताने जा रहा हूँ इस व्लॉग में, और सब कुछ डिस्कस करते हैं कि ये कल हुआ परसों हुआ क्या जिसकी वजह से इनको सरेआम सड़क पर गिरफ्तार कर लिया गया। नाज़रीन, परसों जो है ये ARY न्यूज़ पर कॉल पर आए और वहाँ पर जो है रिपोर्टर खातून ने ये सवाल किया कि स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल जो है नाज़रीन, वो हमने पहले ही ये बता दिया था कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ पोस्ट करेगा, ट्वीट्स करेगा और कार्रवाई करेगा और तजाद पैदा करने की कोशिश करेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान और फ़ौज के दरमियान। तो जब ये सवाल किया गया, अब डॉक्टर शहबाज गिल साहब की जो है वो काफ़ी लंबी एक तकरीर है, उसमें से मुख्तसरन स्क्वीज़ करके मैं आप सबके सामने बता देता हूँ कि उन्होंने कल क्या क्या बताया। वो एक मेन पॉइंट जो है उसके हवाले से मैं बता देता हूँ। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो छोटा तबका है फ़ौज का, उनके दिलों में बहुत ज़्यादा मोहब्बत पाई जाती है। इसका मतलब ये है कि वो तकसीम कर रहे हैं फ़ौज को आला अफसरान के दरमियान और जो निचले तबके के जो सिपाही हवलदार हैं, सिपाही हैं माज़रत चाहता हूँ, उनके दरमियान जो है तजाद पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा कि ये जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट इम्पोर्ट की गई, इम्पोज की गई, इसमें जो आलाकार हैं इसके, उनकी इजाज़त से नाज़रीन ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो है वो इम्पोज की गई है। ये सीधा जो है फ़ौज को तनकीद कर रहे हैं इसके तहत। उसके बाद नाज़रीन उन्होंने कहा कि फ़ौजी अफसर जो है वो बड़ा देख कर जान देता है जब वो शहीद होता है। उसे मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और फ़ौज के दरमियान में कोई फ़र्क नहीं है, वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। तो नाज़रीन ये इनका बयानिया था, काफ़ी लंबी तकरीर है, लेकिन ये जो मेन पॉइंट्स मैंने आप सबके सामने रखे हैं, इससे कंक्लूजन ये निकलता है कि इनकी जो तकरीर थी वो फ़ौज मुखालिफ तकरीर थी और आइन के मुताबिक आप पाकिस्तानी इदारों के ख़िलाफ़ हर्जा सराई करेंगे, कोई इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल करेंगे जो कि इदारों के ख़िलाफ़ हो, आवाम में इंतशार पैदा करने की कोशिश करे, तो आइन के मुतसादिम हो तो उसके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी। और यही हुआ कि इस तकरीर को करने के बाद शहबाज गिल साहब की इनको जो है नाज़रीन वो गिरफ्तार कर लिया गया। देखिए मैं आप सबको इस पर बता देता हूँ। मरियम, अब ये कह रहे हैं कि मरियम नवाज साहिबा और ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है वो तकरीर करते रहते हैं आए रोज़। इस पर भी मैं आप सबको बता देता हूँ, ये कोड वर्ड्स में जो है फ़ौज पर तनकीद करते हैं और मरियम बीबी भी आए रोज़ जो है इस तरह की अपने बयानिए जारी करती रहती हैं। और उसके बाद बाहर से बैठ कर नवाज शरीफ साहब भी जो हैं वो फ़ौज मुखालिफ तकरीर करते रहते हैं। इससे पहले अल्ताफ़ हुसैन साहब जो थे वो भी इस तरह के काम करते रहते थे। तो अब देखिए, ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, ये अगर तनकीद कर रहे थे तो कोड वर्ड्स में कर रहे थे, तो ये तो इजाज़त है कि आप जो है कोड वर्ड्स में तनकीद करें, लेकिन
اگر آپ کھلم کھلا اس طرح کے بیانیے جاری کریں گے تو آپ کے خلاف لازماً کارروائی کی جائے گی۔ یہی ہوا کہ انہوں نے کل کھلم کھلا فوج کو ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کی۔ یہ ایک بیانیہ میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں کہ کل جو انہوں نے بیانیہ دیا کہ ناظرین جو نچلا طبقہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بہت محبت کرتا ہے، پر جو افسران ہیں وہ ناظرین محبت نہیں کرتے ہیں، تو یہ تقسیم کرنے کی بات کی گئی، تو لازماً اس کے خلاف ناظرین کارروائی ہونی چاہیے تھی اور ہو بھی رہی ہے۔ اب جب انہوں نے یہ بیانیہ دیا تو اس وقت اے آر وائی نے کال پر دیا ہوا تھا ان کو، تو اب اے آر وائی کو اپنا چینل بچانے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اسی وجہ سے ناظرین پیمرا نے جو ہے ان کے چینل کو بین کر دیا ہے، نشریات پر پابندی لگا دی ہے، کیونکہ ان کے چینل سے جو ہے وہ فوج مخالف تقریر کی جا رہی ہیں۔ تو اب اے آر وائی کا بیانیہ یہ آیا ہے کہ ہمارا شہباز گل صاحب کے بیانیے سے کوئی تعلق نہیں ہے اور ہمارا اپنا ایک ڈیکورم ہے، ہم اس جو شہباز گل صاحب کا بیانیہ ہے اس سے برات حاصل کرتے ہیں اور ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اس بیانیے کے ساتھ۔ اس کا مطلب ناظرین کہ یہ بیانیہ جو ہے یہ واقعاً فوج مخالف بیانیہ تھا، اور اس پر ان کی ہی گورنمنٹ پنجاب حکومت میں جو وزیر اعلیٰ موجود ہیں پرویز الہی صاحب، انہوں نے بھی کہہ دیا کہ یہ بے وقوف ہیں جنہوں نے اس طرح کا بیانیہ جاری کیا، کیونکہ یہ ہمارے محترم ادارے ہیں، ہائی کورٹس، عدالتیں، سپریم کورٹ، فوج، افواج پاکستان جو ہے یہ محترم ادارے ہیں، اگر آپ ان کے خلاف حرزہ سرائی کریں گے، کوئی غلط زبان استعمال کریں گے تو لازماً آپ کے خلاف کارروائی کی جائے گی، اور انہوں نے اس چیز کی شدید مذمت کی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ شہباز گل صاحب جو ہیں وہ واقعی غلطی کے مرتکب ٹھہرے ہیں اور انہوں نے فوج مخالف تقریر کی ہے، جس کے بنا پر ان کے خلاف اب جو ہے کارروائی کی جائے گی۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین اس چیز پر کہ ان کو گرفتار کیا گیا، یہ میں آپ سب کو بتا دیتا ہوں۔ بنی گالہ کے چوک پر، بنی گالہ کے تھانے میں ان کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی گئی اور ان کو چوک پر ہی گرفتار کر لیا گیا تھا، یہ پولیس کی جانب سے بیانیہ آیا ہے۔ اور لیکن میں اس چیز کی بھی مذمت کرتا ہوں کہ جس طرح ان کو گرفتار کیا گیا، شیشہ توڑا گیا، دھکے دیے گئے، اور یہ چیز غلط ہے کہ آپ عدالت میں پیش کرنے سے پہلے اس طرح کا کوئی عمل کریں۔ یہ چیز غلط ہے کہ آپ کسی کو اس طرح نقصان پہنچائیں، اس کے عملے کو نقصان پہنچائیں۔ اس طرح آپ پر بھی قانونی کارروائی کی جا سکتی ہے، کیونکہ آرٹیکل 21 جو ہے آئین کا یہ اجازت دیتا ہے کہ آپ اپنی مرضی سے ملک میں قانون کے مطابق زندگی گزار سکتے ہیں۔ تو یہ جو انہوں نے عمل کیا ہے یہ انتہائی غلط تھا، اور میں اس کی بھی مذمت کرتا ہوں کہ جس طرح گرفتار کیا گیا وہ گرفتاری غلط تھی۔ اب شیخ رشید کا اس حوالے سے بیانیہ آ گیا ناظرین، بڑا مزیدار سا انٹرسٹنگ سا بیانیہ آیا ہے۔ وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ وارنٹ کے بغیر اگر آپ میرے گھر مجھے گرفتار کرنے آئے تو مجھے قانون اجازت دیتا ہے کہ میں اس چیز کی مخالفت کروں اور قانونی کارروائی کروں اس چیز کے خلاف۔ تو ناظرین یہ جو اس طرح کے بیانیے جاری کیے جاتے ہیں، چاہے وہ نون لیگ کی طرف سے جاری کیے جائیں، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جاری کیے جائیں، یا کسی بھی سیاسی جماعت کی جانب سے جاری کیے جائیں، ان کی شدید مذمت کرنی چاہیے، ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ عدالت نے ناظرین 14 روزہ جسمانی ریمانڈ پر شہباز گل صاحب کو جیل میں بھیج دیا ہے، اور اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین یہ تمام حقائق تھے، ان حقائق سے نتیجہ اخذ کرنا میں آپ سب پر چھوڑتا ہوں۔ اللہ نے کے بعد